أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني فهما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. आओ कुरान समझें आसान तरीके से। आज हम सबक नंबर 15 बी की रिवीजन कर रहे हैं। तो हमने क्या शुरू किया? अब हमने फेल माजी कर लिया, फेल मुदारे कर लिया। अब हम क्या कर रहे हैं आजकल? फेल फेल अस्सलाम वालेकुम अमर रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहीं, फेल अमर कर रहे फेल हैं। अमर। ठीक हो गया? फेले अमर कर रहे हैं। अच्छा जी, फेले अमर में हमने कहा था कि किसी से या तो गुजारिश की जाती है या किसी को हुक्म दिया जाता है। ठीक है, तो इसमें ये है कि अब आप इस तरह से अपनी टेबल को जब बताया करेंगे, कहा करेंगे फतहा यफ्ताहु इफ्ताह, फ़अला यफ़अलु इफ़अल। ठीक है, इससे ये होगा कि हमारा टेबल इंशाल्लाह जैसे जैसे आगे बढ़ता जा रहा पूरा होगा तो हमें बताना आ जाएगा कि हमने ये टेबल किस तरह से किया, इसके बाकी सीगों पर हमने कैसे कैसे कवायद अप्लाई किए। तो कुरान मजीद में बहुत ज्यादा फेले अमर भी मौजूद है। थोड़ा सा हम तर्जुमा गौर करेंगे ना उस पे तो ये हमें मिल भी जाता है। एक और चीज हमने सीखी थी कि सोफा लगाना है। अच्छा, अब ये नहीं है कि फेले अमर के जवाब में सोफा जरूर बिल जरूर ही आएगा। ठीक है, तो सोफा का मतलब है जल्द या अन करीब, कि सोफा फलू, मैं जल्द ये करूंगा, अन करीब मैं ये करूंगा। लेकिन ये फेल अमर के जवाब में लाजिम नहीं है। ठीक है, ये ना हो कि आप समझे कि फेल अमर और हमने ये सोफा वगैरह सब उसके साथ किए थे तो शायद ये फेल अमर या फेल नहीं का जवाब हमने इस तरह से देना है कि उसके बाद सोफा जरूर लगाना है। अच्छा जी, सोफा के साथ जब हमने कहा कि फेल मुदारे को जोड़ेंगे तो फिर हाल वाला तर्जुमा निकाल देंगे। हम सिर्फ कहेंगे सोफा या फालू, वो जल्द करेगा। सोफा या फालू ना, वो सब जल्द करेंगे। कोई एक सिस्टर इस टेबल को पढ़े, हैंड रेस कर लिया करें जल्दी से ताकि फिर सबकी टर्न आए और सबको फिर मुझे अंदाजा हो जाए किसे कॉल करना है। हाँ, हैंड रेस किया करें ताकि सिस्टर मैं आप लोगों को मैं पढ़ूं ढूंढ मैडम? सकूं। हाँ चलें, पढ़ लें, आप पढ़ लें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम सोफा वरहमतुल्लाहि यफ़अलु, वबरकातुहू। वो जल्द करेगा। सोफा यफ़अलूना, वो सब जल्द करेंगे। सोफा तफ़अलु, आप जल्द करोगे। सोफा अफ़अलु, मैं जल्द करूंगा। सोफा तफ़अलूना, आप जल्द करेंगे। सोफा नफ़अलु, हम सब जल्द करेंगे। जी माशाल्लाह। इसी तरह से सोफा की तरह एक स है। ठीक है, बहुत जल्द। इसमें इतना जल्दी है कि सोफा बोलने का भी वक्त नहीं है। सोफा का माना जल्द, स बहुत जल्द। ठीक है, सिस्टर मुमताज बानो आप ये स या फालू वाला टेबल करने। बिस्मिल्लाह। सैयफ अली, वो बहुत जल्द करेगा। सैयफ अलूना, वो सब बहुत जल्द करेंगे। सतफ अलू, आप बहुत जल्द करेंगे। सअफ अलू, मैं बहुत जल्द करूंगा। सतफ अलूना, आप सब बहुत जल्द करेंगे। सतफ अलू, तनफ अलू, हम सब बहुत जल्द करेंगे। जी ठीक हो गया, सनफ़अलु हम सब बहुत जल्द करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। इसके बाद हमने अमर और नहीं का पहचान लिया और बनाने का तरीका। अभी आपने सिर्फ इसको जिस तरह से हम टेबल पढ़ रहे हैं उस तरह से याद कर लेंगे तो वो भी काफी है, लेकिन हमें पता होना चाहिए कि हमने कैसे बनाया। जो मुदारे की अलामत तक को गिरा दिया और आखिरी हर्फ को साकिन कर दिया। अब ये हुआ कि हमारे पास पहला और आखिरी दोनों साकिन है। साकिन पर अरबी में बात खत्म की जा सकती है। कोई भी हर्फ साकिन से शुरू नहीं होगा। अब जब शुरू नहीं हो सकता तो एक आरजी जेर लेनी पड़ती है, यानी कि एक आरजी हमजा लगाएंगे, उसे जेर लगाएंगे। ठीक है, इसको आपने खास याद रखना है कि हमने जेर लगाई है। ठीक है, तो ये तफालु से फाइन लाम बन गया, यानी कि फा ऐसा था जिसको हम शुरू में ऐसे पढ़ नहीं सकते, तो इसको एक आरजी हमजा या आरजी जेर लगाई तो ये बन गया इफअल। ठीक है, इफअल तू कर,
اور افعلو تم سب کرو، لا تفعل مت کر، لا تفعلو تم سب مت کرو، افعل ٹھیک ہے، افتح اسی طرح سے ہم نے کیا، ایک اور تھا افتح، اور ایک اور کون سا ٹیبل ہے آپ نے کیا اس کے ساتھ، فعل جعل اجعل، ٹھیک ہے. تو یہ تینوں ہم نے کیسے کیے کہ اس کے ساتھ ہم نے ایک عارضی زیر لگائی ہے، افعل خیرن، پھر آنسر کیسے کرنا ہے، مضارع سے آنسر کرنا ہے، افعلوا خیرن، ٹھیک ہے. جب ہم کہتے ہیں افعلوا تم سب کرو، نفعلوا خیرن، اب یہ جو خیرن ہے یہ ہم نے سیکھا ہوا ہے کہ اس پر کام ہوا ہے، اس کا مطلب ہے کہ افعل میں ہم نے کہا تھا کہ تو کر، ٹھیک ہے، تو اس میں کرنے والا موجود ہے کہ تو کر، تم سب کرو. تو جب سامنے والے کو حکم دیا جائے تو اپنی طرف سے جواب دینا ہوتا ہے، افعلوا خیرن. اچھا جی، اسی طرح سے جب ہم یہ دیکھتے ہیں نا لا تفعل، ٹھیک ہے، لا تفعل یہ بھی ایک مجھے لگ رہا ہے اس میں ہے، آپ کی ورک بک میں تھا یا آپ کی اسائنمنٹ میں تھا. تو جب آئے آپ کو لا تفعل منع کرنے والا، تو اس میں بھی اسی طرح سے مضارع سے جواب دینا ہے، لا افعلو، اس کو اب ساکن نہیں کرنا، افعل نہیں کہنا، ٹھیک ہے، یہ بھی اپنی طرف کے، ٹھیک ہے، لا افعلو میں نہیں کروں گا. اس چیزوں کو نا انشاءاللہ آپ نے یاد رکھنا تاکہ مضارع کی پیش کو آپ قائم رکھیں. اور افعل جو ہم کرتے ہیں، جتنا بھی ابھی تک ہم نے 3 ٹیبل کیے جن کے ہم نے فعل امر کر لیے ہیں، تو اس میں ساکن کو اور یہ جو مضارع کی پیش ہے اس کو آپ نے پراپر طریقے سے لگانا ہے، کوئی بھی حرکت چھوڑنی نہیں ہے، معنی چینج ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ان چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے فعل امر اور فعل نہیں کو کیجیے گا. اچھا جی، اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں جو پورا ٹیبل. اچھا اب کوئی اور ایک سسٹر ہینڈ ریز کریں، سسٹر ممتاز اب اپنا ہینڈ ڈاؤن کیجیے، کوئی ایک سسٹر ہینڈ ریز کریں. اور جی سسٹر سہلا، اچھا جی ترجمانی کیجیے گا، پورا ٹیبل کریں. فعل سے بجی، جی جی فعال سے شروع کر لیں. فعل فعلو فعلت فعلتو فعلتم فعلنا، يفعل يفعلون تفعلوا أفعلوا تفعلون نفعل نفعل افعل افعلوا لا تفعل لا تفعلوا. لا تفعلوا، جی ماشاء اللہ الحمدللہ. اسی طرح سے افتح کا ٹیبل ہے، ٹھیک ہے، اس میں بھی آپ پورا ٹیبل کر سکتے ہیں، فتح فتح فتحت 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 فتحنا، یفتح یفتحنا تفتح افتح تفتحون نفتح، پھر افتح افتح، لا تفتح لا تفتح. اب آپ نے اشاروں کے ساتھ پورا ٹیبل اسی طرح سے جتنے ٹیبل کرتے جائیں یہاں تک، یعنی کہ لا تفتح تک اس کی بار بار پریکٹس کریں، روانی آ جائے. اور جو پہلا صیغہ ہے جیسے ہم کہتے ہیں فتح یا فعل یا ہم جعل کہتے ہیں، اس کا ترجمہ لازمی یاد رکھنا ہے کہ یہ ہے فتح اس نے کھولا، ٹھیک ہے. ایک کا ترجمہ آپ کو آ گیا نا تو لا تفتح تک سب کے معنی آپ کو انشاءاللہ یاد ہوں گے. اچھا جی، اس کے بعد ہے افتحل کتابہ، کیسے آنسر کریں گے؟ سب انمیوٹ کھولو کریے گا جی. کتاب، کتاب کھولو. جی افتح الکتاب، الحمدللہ. اچھا جی، افتح الکتاب، میم یہاں نفتح صوفن لگے گا. الكتاب. نفتح الکتاب، ماشاء اللہ. ٹھیک ہو گیا جی. اسی طرح سے یہ والے ٹیبل ہے، اب ہم آ جاتے ہیں اپنے پیج پر، ٹھیک ہے، اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں. اچھا جی، یہاں سے دیکھتے ہیں. اچھا سب سے پہلے جو ہے نیچے دیے گئے جملوں کا اردو میں جواب دیجیے. آپ لوگوں نے ورک بک کا پیج یہ والا کر لیا ہے؟ جی بچ. ہاں، پہلے پیج کیا کریں، پھر آپ اپنے آنسر یہاں سے ملایا کریں، ٹھیک ہے. لیڈ پینسل سے، کچی پینسل سے لکھا کریں تاکہ اگر کوئی کسی کی مسٹیک آئی ہے تو وہ بھی کر لے. کیونکہ اگر آپ صرف یہیں پہ کریں گے نا کچھ چیزیں رہ جائیں گی، کچھ سمجھ میں آئیں گی، کچھ نہیں سمجھ میں آئیں گی. پہلے کیا ہوا ہوگا تو پہلے آپ کی جو محنت ہے آپ کو خود سمجھ میں آئے گا کہ میں نے ابھی تک کتنا سیکھ لیا، ٹھیک ہے. یہ ہے فعل، اور اگر ہم اس کو الگ کر کے پڑھیں گے تو یہ لکھا ہے افعل خیرن، تو اس کا کیا معنی ہوگا؟ پس کرو بھلائی. بس کرو بھلائی. اچھا. اگر کریں گے نا تو وہ جمع نہ لگنے لگ جائے، پس کر، ٹھیک ہے. یہ اس طرح سے اتنا کر لیا گیا، پس جی کر بس بھلا، بھلائی. ٹھیک ہے.
अच्छा जी, इसके बाद है इफ्ताहिल किताब। ये जो जेर है ये कहीं गलती तो नहीं है? ये क्या है, ये जेर क्यों आई है यहाँ पे? हमने कहा था इफ्ताह होना चाहिए, तो ये जेर क्यों आ गई? ये हमने मिलाने तो के लिए आ गए। मिलाने के किताब लिए मिलाने की नहीं, के लिए। जेर के साथ मिलाने के लिए उसको। मिलाने के हाँ लिए जी, जो अलिफ लाम इफ्ताही। की जो लाम साकिन के साथ मिलाने के लिए इफ्ताहिल किताब होगा। और अगर हम इसको अलग पढ़ते ना तो हम कहते इफ्ताह अल किताब। ठीक हो गया? तो इफ्ताह का माना क्या है? खोलो, खोल खोल किताब, किताब। तू खोल किताब। ये जो तू है ना ये अंडरस्टूड है, ठीक है, इसको नहीं भी बोलेंगे तो ठीक है। ठीक है, तू खोल खोल किताब। किताब। और अगर हमें जबर वाला तर्जमा लाना है तो किताब को भी कर सकते हैं अपनी अंडरस्टैंडिंग करने के लिए। ठीक है, कि यहाँ पर ये जो जबर है इसका हमने कहा था मफूल वाला तर्जमा बनाना है। ठीक है, इसी तरह से आ जाते हैं, एक ये जो नफी वाला भी कर लेते हैं। ला तफअलू शर्रन। ला तफअलू क्या माना हुआ इसका? ना करो शर या ना बुराई। कर, करो तुम सब ना शर। कर होगा, ना करो नहीं, कर। तफलू जमा है। जमा है ना। अच्छा, तफ़अल, इसका ना फेल नहीं और अमर का मैं आपको आसान सा तरीका बता देती हूँ। ये देखें, करो है तो ये जमा वाला सीगा आ जाएगा। ये भी खोल लो, जमा वाला सीगा। करो, जमा वाला सीगा। जमा वाला सीगा बनाओ। ठीक है, इसमें क्या होगा, जैसे अच्छा काम करो तो इफ आलू, इफ्ताहू। ला मत करो, ला तफआलू। तो ये सारे इस तरह से वाव वाले आ जाएंगे। ठीक है, तर्जमे से एक हमें हिंट मिल जाता है कि यहाँ भी वाव आ गया है तो यहाँ भी वाव आ गया, जमा वाला हो गया। ठीक है, अब इसको पूरा भी करेंगे। ठीक है, तो मत करो, क्या ना करो? बुराई। ठीक हो गया जी। अच्छा जी, अब इसी का हम इसे तर्जमा बना लेते हैं। बुराई के काम मत करो। ला तफलू शर्रा। ला तफआलू। ठीक है, तो अब ये होगा कि हमें पता चल गया यहाँ भी ये जमा वाली बात है, तो ये ला तफआलू पूरा बोला करें। ठीक है, एंडिंग जरूर बोलनी है, अभी हमने इसको साकिन नहीं करना। ला शर्रन, तफअलू शर्रन। शर्रन बन जाएगी, उसको भी बाजी साकिन ही कहा ये जाए। खोलो। और अगर इससे पहले तुम सब होता तो जमा ना होता, मतलब अच्छा ये काम देखे ना करो। ये, अच्छा, ये फेल अमर में खास तौर पर इसको इस तरह से बताया जाता है। ठीक है, कि आप अगर अच्छा काम कर तो वो सिंगुलर होगा। मत खोल, मत कर, किताब खोल। इसमें ताकि पता चल जाए कि ये वाहिद की बात हो रही है। किताब खोलो, तुम सब किताब खोलो। ठीक है, ये हम इसको इस तरह से सीखेंगे कि अच्छा काम करो। अच्छा, अब आप मुझे बताएं, ना बनाओ कोई चीज। ला तजअलू शैअन, ला तजअलू शैअन। ठीक है, इस जबर को भी याद रखना है। किताब खोलो का क्या बना लेंगे?